जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सरफराज सफ़ी हूँ और आप मेरा वीडियो लॉग देख रहे हैं। तीन बड़ी अहम तरीन खबरें मेरे पास हैं आपके लिए इस व्लॉग में। चीफ जस्टिस बन रहे हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मंसूर अली शाह। कैसा है? मतलब जिनके खिलाफ इतनी बड़ी तरमीम लेकर आई हुकूमत, अब वही चीफ जस्टिस बन रहे हैं। ये ब्रेकिंग न्यूज है, ये बड़ी न्यूज है जो मैंने आपके सामने रखी है। किन के मेरिट पे पूरे उतर गए हैं जस्टिस मंसूर अली शाह, और आईनी बेंच जो है उसके सरबराह कौन बन रहा है, उसके चीफ कौन बन रहा है, ये भी बताना है आपको। वकला के एक बड़े सीनियर लीडर हैं अली अहमद कुर्द, बलोचिस्तान से, लेकिन वो बड़े सेंट्रल लीडर है ना, हर थां ते नस्से फिरदे हुंदे कि लाहौर की, पेशौर की, कराची की, इस्लामाबाद। उनकी खुदकुशी का मामला क्या है, ये भी अहम तरीन खबर है भाईजान, आप तक पहुंचनी चाहिए। और सल्यूट है, एक सल्यूट है बहुत बड़ा सेनेटर गुरदीप सिंह को। ये गुरदीप सिंह कौन है और इनको सल्यूट क्यों है? हमारे पाकिस्तान की सेनेट में बैठे हुए हैं गुरदीप सिंह, उनकी अजमत को क्यों सलाम है यार। ये एक बड़ी खबर है भाई, बड़ी तमाला की खबर है, एक कड़ाकेदार खबर है, ये भी आप तक पहुंचानी है। लेकिन इन खबरों से पहले एक माजरत के सारा दिन आपके सामने नहीं आ सका। मजदूरियां भाजी, बीमार आदमी ने मजदूरियां करनियां भी होंदियां ना, और बस नहीं आ सके आपके सामने, अब हाजिर हो गए हैं। आप भी तो इन फॉल्ट ਤੁਹਾਡਾ भी है जनाब, मेरे दोस्तों का, मेरे व्यूवर्स का, कि जल्दी जल्दी ये नहीं करते कि सब्सक्राइब कर ले हम सफ़ी के चैनल को, और ताकि ये मोनेटाइज हो, इससे इसका कोई सिलसिला आगे बढ़े और डेली ज़्यादा मुलाकातें हों, ज़्यादा से ज़्यादा वॉच टाइम दे दें हम इसकी वीडियो को, इसका व्लॉग ज़्यादा लंबा देख लें। लेकिन पता है क्या, आपका एहसान, मैं मतलब बड़ा मातड़ सा जर्नलिस्ट, और आपने मुझ पर एहसान किया बहुत बड़ा कि जुमा 8 दिन नहीं हुए साढ़े चैनल को। अभी हमारा चैनल, मतलब अभी चंद ही दिन पहले की बात है जब इसे शुरू किया है प्रॉपर, और आप 500 के करीब मेरे सब्सक्राइबर बन गए हैं। आपको भी सल्यूट है बहुत ज़्यादा, और ये आपकी जो सपोर्ट है मैं कभी नहीं भूलूंगा। अगर आप चाहते हों कि इससे भी तेज़ी के साथ हमारा चैनल जो है वो बड़ा हो जाए, मोनेटाइज होने की तरफ चला जाए, तो अगर आप चाहें तो आप तो एक दिन में कर सकते हैं यार, एक व्लॉग पे कर सकते हैं इसे मोनेटाइज। इसलिए कि बल्क में अगर सब्सक्राइब कर ले सारे देखने वाले, तो एक ही रात में पूरे हो जाएंगे सब्सक्राइबर्स। अगर पूरी वीडियो देख रहे तो वो इतना वॉच टाइम आ जाएगा कि हम बहुत करीब चले जाएंगे 4000 घंटे के। ये आपकी उंगलियां जो है ना, मोहतरम उंगलियां, उन पर ये है सारा इन्हिसार इन सारी बातों का। मतलब इन्ना हुसन ते मान ना करो, त्याड़ी मेहरबानी आ, इन्ने भी नखरे ना विखाया करो सफी नू, कर लिया करो यार, चैनल सब्सक्राइब कर लिया करे, यार बनिए, असी दोस्त बनते हैं तो फिर बात आगे बढ़ती है। खबरों की तरफ आ जाते हैं। पहली गल तो वकीलों की भाजी, वकीलों को लगी हुई है आग, और वकला कह रहे हैं कि ये जो तरमीम आई है ये डिक्टेटरशिप है, ये मार्शल्ला है, ये डिक्टेटर्स लेकर आए हैं, ये एस्टैब्लिशमेंट लेकर आई है। चौधरी रियासत का नाम लिया जाता ना, कि चौधरी रियासत लेके आया है तरमीम, और ये हम इसके खिलाफ बड़ी तहरीक शुरू करेंगे। और हवाला दिता जाता है उस तहरीक का जिहड़ी कि इफ्तिखार चौधरी की बहाली की तहरीक सी, कि उस तरह से हम तहरीक चलाएंगे। समझ नहीं आती इन्हां लोगों की कि है यार, मतलब पता नहीं। वकला हमारे लिए काबिल एहतराम है, हम इज्जत करते हैं वकीलों की, लेकिन यार तुसी वो नहीं कर सकते। उस तहरीक के पीछे बीबी शहीद थी, बेनजीर भुट्टो,
جس نے اسے گھر سے نکالا افتخار چودھری کو نظر بندی سے اور اسے باہر سڑک پر لے کے آئی, اپنا پرچم ہاتھ میں لے کر گئی, اور پھر اس تحریک کے پیچھے میاں نواز شریف تھے, یہ بڑے بڑے لیڈرز تھے, اور ہمارے ملک کی تقریباً تمام سیاسی پارٹیاں تھیں, اس لیے کہ جنرل مشرف سے نک نک آئی ہوئی تھی قوم. اس کا 11 سالہ دور جو ہے وہ کھا گیا تھا پاکستان کو, اور شدید نفرت کر رہے تھے لوگ اس سے, اور چاچا وردی لاندہ کیوں نہیں, مطلب اس طرح کے نعرے جو ہیں وہ سرے عام لگ رہے تھے, اور ڈکٹیٹر کی سانسیں بند ہو رہی تھی. سیاسی ورکرز کا خون شامل ہے اس میں, پیپلز پارٹی کے جیالوں کا خون شامل ہے, کتنے بم دھماکوں میں مرے پتہ ہے نا. اور وہ کراچی میں جو اتنے سارے وکلا بیچارے جنہیں مطلب جو جلا کے مار دیے گئے تھے, بڑی کہانیاں یار اس تحریک کے پیچھے جو سب کچھ تھا نا, وہ ہن تسی نہیں کر سکتے بادشاہ. اس لیے ایڈے ایڈے دعوے کرن دی لوڑ نہیں. حامد خان جو ہے اس کے ساتھ چیف جسٹس, بھائی میں نے بڑا مزہ آیا چیف جسٹس کے ساتھ جو اس کا مکالمہ ہوا نا, اور جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا, بھئی وہ بڑا کمال کا. وہ مطلب حامد خان نے کہا کہ دلائل دیتے ہوئے کہ میں ایک متعصب جج جو ہے, چیف جسٹس جو ہے, اس کے سامنے دلائل نہیں دوں گا. تو قاضی صاحب جو ہے نا وہ سمائل دے کر کہنے لگے, ہنس کے کہنے لگے کہ یار نہ دے دلائل, ویسے ہی گپ شپ کرنے ہیں, تہاڈے نال گلاں باتاں کرن دا بڑا سواد آندا ہے. مطلب ایسا طنز کیا اور اس طرح سے پھونک نکالی حامد خان کی جس کی حد نہیں. اچھا علی احمد کرد کی طرف آ جاتے ہیں, بڑا لیڈر ہے وہ وکیلاں دا. ہاں بھاجی کسے بھول چ نہ رہنا, انج میز تے مکے تے انج ٹھڈے تے پتہ نہیں کی کردا ہے, سپیچ کردا ہے, ڈائس بھندا ہے, مائک توڑدا ہے, والاں نوں انج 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 کر پتہ نہیں کی کردا ہے. وہ علی احمد کرد دیکھ کے حادثہ آمدا کہ یار یہ سپیچ کر رہا ہے, کوئی بات کر رہا ہے, یا کوئی تھیٹر کوئی ڈرامہ کرن ڈیا ہے. اس نے آج کہا ہے, لیکن یہ جب ولاگ اپلوڈ ہوگا تو ظاہر ہے ڈیٹ بدلی ہوگی, لیکن چلو آج ہی کہہ لیتے ہیں. اس نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ غاصبانہ ترمیم ہے, اس کو ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, اور میں اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو میں خودکشی کروں گا سپریم کورٹ میں, اور میرا جنازہ جو ہے نا وہ میری قبر جو ہے نا وہ پارلیمنٹ میں بنائی جائے. اچھا وہ جرنلسٹ بھی ہوندے تھے, ہنس رہے سی, دوسرے لوگ بھی ہنس رہے تھے کہ یہ کیا ڈرامہ کر رہا ہے, بڈھا ہو گیا, اور بڈھے بارے بھی کہندا ہے کہ یہ وہ پنجابی دا گانا ہے تے لوفر جی آئی کہ بڈھے بارے بھی عشق پیا کرنا ہے, پوندا ہوئے گا جوانی چ ہنیر ظالمہ ہے. مطلب ابھی بھی بالوں کو ایسے ایسے جھٹکے دیتا, 80-82 سالہ دا بابا, اور پھر کہتا ہے کہ میں بہت شاندار ایک وکیل تھا, اور میں بہت اعلیٰ بڑا پائے کا ایکٹیوسٹ تھا. اپنے منہوں اپے میاں مٹھو نا. تو اس نے جناب یہ اعلان فرمایا ہے کہ انہیں خودکشی کر لینی ہے سپریم کورٹ دے وچ, سپریم کورٹ کے احاطے میں, لیکن سپریم کورٹ میں اسے دفن نہ کیا جائے, اسے پارلیمنٹ کے احاطے میں دفن کیا جائے. یار کیسے وکیل. اور آپ کو پتہ ہے یہ جو اطہر منیلا ہے, کالا بھونڈ جسٹس اطہر منیلا, یہ جو اس کا چیمبر فیلو بھی ہے جسٹس منصور علی شاہ کا, ہمارے آنے والے چیف جسٹس کا, یہ بھی وکلا تحریک میں ہی نظر آئے تھے, اسی تحریک میں. اور اعتزاز احسن کبھی گاڑی چلاتا تھا چیف جسٹس کی, افتخار علی شاہ کی, کبھی وہ زمرد خان پیپلز پارٹی والے جو ہیں پنڈی سے وہ چلاتے تھے, اور پھر یکدم نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی انج تے نال ہی جج بن گیا. بیسیکلی تو یہ کسٹم کا بندہ ہے, کسٹم سے نوکری چھوڑ کر یہ آیا تھا اسی تحریک کے دوران ہی, لاشا کیا ہوگا, اور پھر وکیل بھی بن گیا, کالا کوٹ بھی پہن لیا, کہیں سے لائسنس بھی لے لیا, اور پھر افتخار چودھری نہیں انج پمپ کیتا تے ٹھک جج بن گیا.
وہ بھی ہائی کورٹ کا ہے، اور ہوں سپریم کورٹ بیٹھا تو وہ کہنا کہ اسی کالے بھونڈ آ۔ خیر یہ مطلب بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اطہر منیلا وغیرہ اس طرح کے سارے لوگ، علی احمد کرد کو بھی ہم نے اسی تحریک میں دیکھا، اس میں بھی ایسے ہی ڈرامے والی تقریریں کرتا ہوتا تھا، جب مائک ٹھڈا ماریا، کدی کسن ماریا، کدی وہ ڈائس جڑا اگے پیا ہے انہوں ٹھڈا مار کے چھوڑ دیتا، کدی کچھ طرح طرح کے ڈرامے کرتے تھے۔ ہمارے پاس لاہور پریس کلب میں آ کر بیٹھ جاتے ہوتے تھے علی احمد کرد، ان سے گپ بھی ہوتی تھی، بڑا دلچسپ آدمی ہے، لیکن یار ویکھو یار مرینا جے ترمیم واپس نہیں ہونی، یہ 2/3 نال ہوئی ہے، اور اس ترمیم نو رہن دے، تو اپنے وال شال سنوار تے اپنا بڑھاپا جڑا ہے نا انہوں سیٹ میٹ کر۔ ہمارا تو علی احمد کرد کے لیے یہی مشورہ ہے۔ گردیپ سنگھ کو سلیوٹ کیوں جی پاجی، کیوں بن رہا سلیوٹ؟ گردیپ سنگھ سینیٹر ہے کے پی سے، اور گردیپ سنگھ سینیٹر ہے پی ٹی آئی سے، اور جب یہ بندے اٹھانے والا سلسلہ شروع ہو رہا تھا نا، ہو رہا سی، اینو بھی چک لیا، انہوں بھی چک لیا، زین قریشی بھی وک گیا، زرتاج گل بھی وک گئی، عثمان علی سائی والا بھی وک گیا، ظہور قریشی کزن زین قریشی کا وہ بھی بک گیا، بھانجا ہے وہ، میں نے کل بھی اپنے بلاگ میں بتایا تھا، شاہ محمود قریشی کا، وہ بھی بک گیا، وہ چودھری الیاس کاف لیگ والا بھی بک گیا، فلانا بک گیا، ڈمکانا بک گیا، اور تبھی بک بکاؤ کے درمیان جب بولیاں لگ رہی تھی، یہ تو طے ہے نا یار، مطلب اس میں چھپی کوئی بات ہے؟ وہ ان کے بینچوں پہ آ کے بیٹھ گیا، حکومتی بینچوں پہ آ کر، اور ترمیم منظور کروائی، اور شکریہ ان کا کہ انہوں نے ترمیم منظور کروائی، جو بھی جن کے بھی ضمیر جاگے یا جو بھی لفظ ان کے لیے کہہ لے ادھر گئے، یار ایک یب جو نکل گیا تھا ملک، یہ سیدھی بات ہے کہ عدلیہ نے جو ایک اپنی ڈکٹیٹرشپ اپنی اسٹیبلشمنٹ بنائی ہوئی تھی، اور جس طرح کہتے تھے کیڑا وزیر اعظم اور کیڑا صدر اسی تو نکے رکھ دیں گے سب، تو سنتے بھی رہے، وہ کئی وزرائے اعظم کو انہوں نے گھر بھیجا، اپنی منمانیاں کرتے تھے، جو مرضی کرتے تھے۔ خیر سلیوٹ کیوں بنتا ہے گردیپ سنگھ کو؟ گردیپ سنگھ کو سلیوٹ اس لیے بنتا ہے کہ ان سے بھی رابطہ کیا گیا، اور منا موئی رقم دا مبینہ طور پہ مطلب کہا جا رہا ہے کہ بہت سارا لالچ دیا گیا، بڑے پیسوں کا، اور یہ وہ، تو گردیپ سنگھ نے کیا نہیں یار میں ادھا نہیں کرنا۔ انہوں نے کیا کیوں؟ تو گردیپ سنگھ نے کیا کہ میرا دھرم ان دی اجازت نہیں دینا۔ دیکھیں ذرا، وہ کہہ رہا ہے میرا مذہب جو ہے اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ میں عمران خان جس کے تھرو مجھے ووٹ ملا اور میں سینیٹر بنا پی ٹی آئی کے تھرو، اس کے ساتھ غداری کروں۔ ان سبق کے بڑا وڈا لوکاں واسطے، سارے واسطے، نہ ایم این ایز واسطے، سینیٹرز واسطے، ایم پیز واسطے، سیاستدانوں واسطے، کہ جو کھڑے ہوتے ہیں وہ کھڑے ہوتے ہیں، سچ ہے یا جھوٹ ہے یار، کفر نال کھڑے ہیں یا جس دے نال بھی کھڑے ہیں، مطلب شیطان کے ساتھ کھڑے ہیں، حیوان کے ساتھ کھڑے ہیں، جس کے ساتھ بھی کھڑے دے گے نا، نسے نہیں کسے پاسے۔ تو کہنے والوں نے جنہوں نے ان سے کہا نا گردیپ سنگھا دھرم تے ساڈا بھی اجازت نہیں دینا یار انہاں کماں دی، لیکن مجبوری ہے، ملک واسطے مجبوری ہے، تو گردیپ سنگھ نے کہا کہ نہیں پھر بھی میرا دھرم اس دی اجازت نہیں دینا، مینوں تسی نہ تنگ کرو، میں یہ کام نہیں کرنا۔ جتنی بڑی رقم کی مبینہ طور پر انہیں آفر کی گئی، وہ سن کے بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ ہیں اتنے پیسے اور یہ موجے اور وزارت اور فلان ڈھمکان، لیکن گردیپ سنگھ نے کہا نہ، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جڑے انکھ والے لوگ ہوں نا کھلو جاندے ہیں، اور یار بدی نال کھلوتے تھے، وہ کہتے کوئی گل نہیں بدی نال کھلو گئے، کھلوتے تھے ہاں۔ اس میں بہت سارا سبق ہے، لیکن میں ان کا شکریہ ادا کروں گا اپنے تئی جو ادھر گئے اور یہ 26ویں آئینی ترمیم منظور کروائی، ورنہ یہاں ڈکٹیٹرشپ جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ کی، عدلیہ اسٹیبلشمنٹ کی، وہ ہمیشہ رہنی تھی، اور اسی مطلب این جی
कल मंसूर अली शाह ने आना सी, जो कि आ रहा है, मैं अभी बताता हूँ। और उसने आकर उड़ा फटियां देनियां सी शहबाज शरीफ की हुकूमत की, क्या लियाओ जरा फॉर्म 47 ते 45, ते जाली इलेक्शन होया है तुसी किवें असैंबली च आ गए, किवें हलफ चुक लिया, किधर दा वज़ीर आज़म, चल निकले इथों। मंसूर अली शाह ने ये करना था, ये लिखवा ले, ये ऐसे ही होना था, उससे हम बच गए। हमारी हुकूमतें बच गई हमेशा के लिए। अब कम अज़ कम हमें तसल्ली है कि 5 साल के लिए असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी करेंगी, वज़ीर आज़म अपनी मुद्दतें पूरी करेंगे। अच्छी होगी या बुरी होगी हुकूमत, वो मतलब कायम दायम रहेगी। अच्छी होगी तो लोग फिर से उसे वोट देंगे, बुरी होगी तो पब्लिक उड़ा के उन्हें बाहर मारेगी। हाँ, अपोजिशन चाहे तो अदम एतमाद ला सकती है। इस तरमीम में ऐसा कुछ नहीं है कि अदम एतमाद की तहरीक नहीं आ सकती किसी वज़ीर आज़म के खिलाफ। मंसूर अली शाह बन रहे हैं जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। मैंने आपसे कहा था ना यार, सफ़ी कह जाता है, सफ़ी को खबरां होंदियां हैं, बाकी मुंह देखते रहते, बाद में कर लेते। बड़े बड़े यूट्यूबर्स बाद में कर लेते हैं उस खबर पर काम। लेकिन मैंने आपको 2-3 दिन पहले, आप जाए मेरी वीडियोस में, आपको एक थंबनेल मिलेगा, ब्रेकिंग ब्रेकिंग ब्रेकिंग, जस्टिस मंसूर अली शाह का पीपल्स पार्टी से राब्ता, बिलावल भुट्टो से राब्ता। ये पड़ी हुई है खबर, मेरा व्लॉग पड़ा हुआ, देख सकते हैं आप, 2-3 दिन पहले का। और ये राब्ता हुआ था, इसीलिए बिलावल भुट्टो ने कहा है आज, भला क्या कहा है, बड़ी बात की है उसने, कि मेरिट से पूरा उतरिया ना जस्टिस मंसूर अली शाह, तो ये चीफ जस्टिस बन सकता है। मेरिट क्या है? मेरिट मैं बताता हूँ आपको, मेरिट मैं बताता हूँ। हमारे यहाँ लाहौर हाई कोर्ट में एक चीफ जस्टिस थे, फलक शेर, जस्टिस फलक शेर, जो सियासत के तालिब इल्म है, जो कोर्ट के मामला जानते हैं, वो जानते होंगे, उनका नाम सुना होगा। शहबाज शरीफ की हुकूमत थी, तो वो 3 दफा सुपरसीड हुए। तो आफ्टर ऑल वो चले गए शहबाज शरीफ के पास, जस्टिस साहब बतौर जस्टिस, तो जाके किया कि यार तुसी मैनू हमेशा सुपरसीड कर देते, मैनू चीफ जस्टिस क्यों नहीं बना दे? तो शहबाज शरीफ ने कहा, ये सच्चा वाकया है जो मैं आपको बता रहा हूं, ये तारीख है हमारी। शहबाज शरीफ ने कहा, यार तेरे ते शकूको शुबा था, तू साढ़े नाल चंगी नहीं करेगा। जिस तरह से मैडम आलिया अब चीफ जस्टिस है लाहौर हाई कोर्ट की, और चंगियां कर रही है, जानते ना। तो फलक शेर से यही कहा शहबाज शरीफ ने कि नहीं यार, वो तेरे ते शक बड़े है। तो उसने कहा कि यार शहबाज शरीफ साहब, ऐ तो कोई गल ना हुई, ऐ तो कोई काम ना होया, मतलब एक जुत्ती तुसी पाई नहीं, आपको कैसे पता कि वो जूता आपको पूरा है कि नहीं, वो कहीं से लगता है कि नहीं, वो आपके पाँव को आराम देता है कि नहीं, मुझे जूते के तौर पर पहने तो सही यार। तो शहबाज शरीफ ने उनके इस जूते पर जूता पहनने वाली बात पर कैसे कैसे खबीस यार इतने पता नहीं की होया है साढ़े मुल्क के, जूता समझकर, पाँव का जूता समझकर उन्हें चीफ जस्टिस बना दिया था लाहौर हाई कोर्ट का। तारीख है ये, झुठला कोई नहीं सकता। मैंने 2-3 दिन पहले अपने व्लॉग में बताया था कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने राब्ता किया है पीपल्स पार्टी के साथ, क्योंकि मुस्लिम लीग नून नाल ते उनकी बड़ी लगती है ना, आपको पता है। सलमान अकरम राजे वर्गे उसके यार आ, जो PTI का सैक्रटरी जनरल है, कट्ठे रोटियां छोटियां भी पाड़ते हैं दोवें, मंसूर अली शाह और सलमान अकरम राजा, और दोनों को जोम है कि वो बड़े पढ़े लिखे हैं। अच्छा, मंसूर अली शाह वाकई ज़हीन आदमी है, अब्रॉड में लेक्चर भी देते हैं जाके, भारियां फीसा लेंदे, मुआवजा लेंदे। अमेरिका तो आपको पता है उनका अपना बना हुआ है, जो मर्जी लेक्चर देने टुर जाते उत्थे। मंसूर अली शाह रहते हैं ज़हूर अलाई रोड पर, लाहौर का ज़हूर अलाई रोड जो है
जहाँ चौधरी शुजात हुसैन रहते हैं, परवेज दलाई रहते हैं, दूसरी तरफ SC कॉलेज है, और इत्थे किते ही हो रहिंदे हैं। मियां मनशा दी भी बिल्डिंग है उत्थे वड्डी सारी, इत्थे की घर है उन्हां दा। तो रोटियां शोटियां पाड़न जाते उत्थे, मतलब सलमान अकरम राजा जैसे, अकरम राजा जो सीनियर वकील थे, उनके बेटे जो हैं, जो PTI के सेक्रेटरी जनरल हैं इस वक्त, गुत रखी हो, गोताला जिनमें कहना हूं ना, वो उनके बेली बूली हैं और उनके दाने में आ गए, कुछ दाने में आए चौधरी परवेज अलाई के। वरना कहा जाता है कि नाइस आदमी, बहुत नाइस आदमी, और मुस्लिम लीग नून तो उन्हें ओन नहीं करती ज़्यादा, लेकिन बिलावल कहते हैं कि इस साढ़े मैरिट से पूरा उतर रहा है। इसने हमारे साथ राब्ता किया था, और वही जूते वाली बात, वो उसे ना भी दोहराया जाए तो उसने एक तरह का इशारा दिया है बिलावल भुट्टो ने इस बात से कि हम इन्हें चीफ जस्टिस बना सकते हैं। जाहिर है तरमीम मंजूर बिलावल ने करवाई है भाई, जो मर्जी कोई कहता फिरे। जोड़ा च बह गया बिलावल, जाके मौलाना फजल रहमान दे उठन नहीं दिता, उन्होंने ऐसे चिमट के रह गया उसके साथ, और तरमीम मंजूर करवा के हटा। तो चलनी तो बिलावल दी है ना, आप समझते हैं ज्यादा। तो अब ये फैसला हुआ है, जो पक्के सोर्सेज, वड्डे सोर्सेज, अब बड़ावा सोर्सेज जेडे सफीदे है इस्लामाबाद दे विच, आप जानते हो पीपल्स पार्टी में भी, वो ये कह रहे हैं कि अब ये फार्मूला एक बनाया जा रहा है कि चीफ जस्टिस बना दिया जाए मंसूर अली शाह को। इन्हां दी जिहड़ी वकला दी तहरीक है वो भी वड़ जाएगी ना जिथों निकली है। और जनाब जो बेंच है, आईनी बेंच जो है बनाया गया, वो उसके सरबराह बना देते हैं हम याह्या अफरीदी को। पहले फार्मूला ये था कि याह्या अफरीदी साहब जो है ना, उनको बनाया जाएगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के, और जस्टिस अमीनुद्दीन उन्हें बनाया जाएगा आईनी बेंच का सरबराह। लेकिन अब ये फार्मूला नया आया है कि वेख लो, एक बारी ट्राई कर लो मंसूर अली शाह थे, नहीं तो पार्लिमानी कमेटी तो हैगी है ना, जिन्हें जज उड़ाने हैं, जज बिठाने हैं, जज लाने हैं। तो मंसूर अली शाह को बिठाया जा रहा है चीफ जस्टिस के तौर पर। वकला दी भी इन्हां दा भी मच मर जाएगा, और तरमीम तो जाहिर है अब वो वापस नहीं होनी, वो तो चिड़ियां चुग गई खेत, खेतों खेत, और रज रुज के उन्हें विठा भी कर दी हैं। और विठ जो आखिरी विठ जो की बीट जो की ना, बीट वो की है आसिफ अली जरदारी ने अपने कलम से उस पर साइन करके उसे कानून बना दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह क्या करेंगे? उनके पास केसेस कौन से होंगे? ये दीवानी केसेस, फौजदारी केसेस, ये कत्लो गारत गरी के, लोगों की ज़मीनों के फड्डे, कब्जे, ये फलान ढमका, सारे इस तरह के मामला जो है ना, जो पब्लिक के केसेस हैं वो होंगे। सियासी या आईनी केस उनके सामने कोई नहीं होगा, आएगा ही नहीं, वो आईनी बेंच चल जाना है। PTI नूं आप दे दो सीटा मखसूस नशिस्तें, ये वो, इसका फैसला अब आईनी बेंच करेगा। मैं आपको बता दूं, 8 जज्जां वाला जड़ा ना, वो काले भूना वाला काम फिनिश हो गया। ये याह्या अफरीदी करेंगे बतौर चीफ आईनी बेंच के। मखसूस नशिस्तां किन्हां देनियां? 2 सैनेटर भी बन रहे हैं हुकूमती, नए सैनेटर आ रहे हैं, उनका फैसला फूसला भी जो होगा उधर ही होगा। जो सियासी मामला होंगे उनके फैसले जाएंगे वहां। सियासतदानां दी जमानतां है जेडे टोकरे भर के, जो बड़े सियासतदान हैं जैसे इमरान खान और ये वो, इस तरह की ऐशा मौजा, ये सारी मौजें जो है वो आईनी बेंच छीनता है। मैं आपको साफ बता दूं, तमाम आईनी मामलात, कानूनी मामलात उस बेंच के पास जाएंगे जिसका सरबराह जस्टिस याह्या अफरीदी है। और जनाब जो सिविल और फौजदारी के मुकदमात हैं उन्हें सुनेंगे मंसूर अली शाह। उत्थे लाती नहीं अड़ा सकते, और दूसरे पासे जाके कोई काम ही नहीं पा सकते। इसलिए
اس کالے بھون کا ڈنک نکال ڈنک بار بار وہ ڈنگ بھونا دا ڈنگ کڈنا ذہن چ آ جاتا ہے، اس کالے بھون کا زہر نکال ڈنگ کڈ دیتا ہے، ڈنک نکال دیا گیا ہے۔ اور اگر کوئی کالا سپ سے منکا کر کے نا مودا زہر بھی کڈ دیتا گیا ہے۔ یہ بے ضرر ہے، بالکل بے ضرر اب۔ اور اس طرح کے کیسز سنیں گے یہ بیٹھ کر، اور یحییٰ آفریدی صاحب جو ہے وہ آئینی قانونی معاملات ان کے سامنے، وہ سارے کیسز ان کے سامنے جائیں گے، اور میں ہوں آپ کے سامنے، سیدھی بات ہے۔ یار ایک نکی جی ریکویسٹ میری آ کہ یار میرے چینل نوں سبسکرائب کر لو، اسے کر لیں یار، دوستی دا ثبوت دینا چاہیے ہوندا، وہ کیا ہے صفی کا شعر کے چلیا جی نو جی ہوندی ہے، اور محبت کی ہوندی ہے، مطلب یہی محبت ہے نا میرے شعر کی طرح، یہی محبت ہے، اس کا ہی ثبوت آپ نے دینا ہے، اور جی نو ہی کہندے ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کی بیل آئیکن دبا لیں، اور ہو سکے تو میری ویڈیو جو ہے نا اسے اپنے واٹس ایپ گروپ میں ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ نئے دوستوں تک پہنچے۔ اللہ حافظ۔